परसों बारिश हुई, तेज़ हवा चली, चेयरमैन पीटीआई जिस सेल में थे उसका छत टीन का बना हुआ था, वो टीन गिर गई और सारा रात भर पानी उसके सेल में गिरता रहा। जो मैट्रेस थी वो पूरी पानी में डूब गई थी और चेयरमैन पीटीआई रात को नींद नहीं कर सके। आज अदालत को मैंने ये बताया कि अडयाला जैसी जेल जो पाकिस्तान में चौथे नंबर पे एक एडमिनिस्ट्रेटिवली और इनमेट के हवाले से सबसे बड़ी जेल है, सबसे सिक्योर्ड जेल है, जिसमें ए बी और पॉलिटिकल क्लास की फैसिलिटीज़ हैं, जिसमें अपना अस्पताल है, जिसमें डॉक्टर्स हैं, चूँकि ये फैसिलिटीज़ चेयरमैन पीटीआई को डिनाई करनी है तो इस वजह से सिक्योरिटी का बहाना बना के अटक जेल जो है वहाँ पे उनको रखा गया है। वो हमारा अपने दिल का हाल आपको क्या बताएं? वो आप कहते थे एक वीडियो में, आप कहते थे ये वाहिद आदमी है जिसके लिए हमारे अदालती एथिक्स या जो वकीलों के एथिक्स हैं वो भी हम छोड़ जाते हैं। मरवत साहब आपके भी बहुत ज्यादा लोग मुरीद हैं, ये हमारे मुर्शिद हैं, हमारी जान है इसमें, तो इससे फीस क्या, अब पता नहीं कितने दिन हो गए मुलाकात नहीं हुई है, कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी तो फिर जो है थोड़ी सी ठंडक आंखों को मिलेगी। आपके भी बहुत सारे मुरीद हैं यूट्यूब पे और सोशल मीडिया, लड़कियां बड़ी आपकी तस्वीरें लगाती हैं, बहुत ज्यादा मुरीद बनी हुई हैं। ये वीडियो जो है मेरी बेगम भी देखती है और ये लड़कियों की बातें मत करो, मैं हैप्पीली मैरिड शख्स नहीं, हूँ। लेकिन आप हीरो हैं लड़की पीटीआई की जितनी भी आप सारी वो सोशल मीडिया के हैं। यार हीरो मतलब इस उम्र में क्या हीरो हमने बनना है? आप हमें वो बना रहे हैं वो जो पश्तो में बदर मुनीर होता था 60 साल में वो हीरो होता था। सलमान खान भी तो इसी उम्र का ना जी? हाँ जी, सलमान खान माशाल्लाह अभी तो हीरो से कुछ कम नहीं है। आगे कोई सवाल? क्या क्या फिर बातें करेंगे कल मुर्शिद से मिलने के बाद? क्या क्या बातें करेंगे? यार पहले तो उसको देखेंगे, उसके हाथ को छूएंगे और फिर जो है उसको आगाह करूंगा कि भाई क्या हमारी फीलिंग है। लेकिन ये है कि अब मेरे दिल में ये ठंडक है कि मुझे वजदान सा है कि मेरा मुर्शिद बाहर आ रहा है इंशाअल्लाह, ठीक है ना, और जल्द बाहर आ रहा है। और जो लोग नहीं चाहते हैं कि वो बाहर ना आए, इंशाअल्लाह उनके दिलों पे वो दाल क्या कहते हैं, वो दाल पीसते हुए इंशाल्लाह वो बाहर आएगा, मूंग दाल के। हाँ मूंग दाल के, तो वो करके ना खान सब बाहर आएंगे, हम इलेक्शन भी लड़ेंगे और पीटीआई जो है वो कमरान बन के इस पाकिस्तान पे हुकूमत करेंगे। आपको पहले कभी किसी सियासतदान के लिए इस हद तक इस तरह की आपकी बस्ती नहीं? ये सियासतदान तो नहीं है, ये तो हमारा मुर्शिद है, समझ गए ना, इसके साथ तो हमें इश्क है। तो ये जिंदगी में कभी नहीं किया, वकील इस तरह करते नहीं है, लेकिन हम तो बेखुद है यार, अब आपको क्या बताएं। लेकिन अल्लाह करे वो बाहर आ जाए, बस इसमें दिल में हमें इस उम्र में भी मोहब्बत हो जाती है? मोहब्बत क्यों नहीं, मोहब्बत तो सारी बच्चों के साथ सारी उम्र नहीं होती है, वालिदैन के साथ नहीं होती है। तो आप हमारा ये मुकद्दस जो रिश्ता है वो प्यार और मोहब्बत, एहतराम और तकरीम का, वो हमारे पूरे मुल्क का मुर्शिद है, इस निजात दहिंदा है इस कौम का। और अगर कौम समझे, एक मौका मिला है 71 साल का शख्स, न फिर हमने इमरान खान के दौर में रहना है, जो लोग इसके दौर में जी रहे हैं वो खुशकिस्मत हैं जिन्होंने इमरान खान को देखा। आने वाले 100 सालों में ये पढ़ाया जाएगा। इस पे विलाग किया था समी इब्राहिम ने कि जी बहुत सारे नामालूम उस जेल में ठहरे हुए हैं, तो लिहाजा खान की ज़िंदगी को जो है शदीद ख़तरात लाक हैं और इस वजह से चेयरमैन पीटीआई को जो है फ़ौरन से पेशतर अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म सादिर किया जाए। अदालत ने दोनों तरफ़ेन की बात सुनने के बाद मुकदमे में हुक्म रिज़र्व कर लिया है। उम्मीद है 1-2 अयाम में ये फ़ैसला आ जाएगा। आज ही ऑनरेबल जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में शाहनाना गुलजार और शाहरियार अफरीदी की तरफ से जो केसेस 3 MPO के मैंने चैलेंज किए थे उस पर समाअत हुई, बाबर अवान साहब भी मौजूद थे। आज की समाअत का खुलासा ये है कि आज ये इंकशाफ हुआ कि इस्लामाबाद की हुकूमत, यानी जो गवर्नमेंट है इस्लामाबाद की, जो चीफ कमिश्नर के नाम से अमूमन जानी जाती है, ये 1980 में उस वक़्त के मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जो डिक्टेटर थे ज़ियाउल हक साहब,
انہوں نے ایک حکم نامہ صادر کیا تھا اور ایک چیف کمشنر کو کچھ اختیارات دیے تھے، لیکن بعد میں آئین میں تبدیلیاں ہوتی گئی اور اب جو ہیں اسلام آباد کے تمام ایگزیکٹو، انتظامی اور لیجسلیٹو معاملات وفاقی حکومت کے پاس ہیں۔ تو لہذا آج یہ انکشاف ہوا کہ جو ایم پی او کے تحت جو احکامات ڈپٹی کمشنر صادر کر رہا ہے وہ قانون 1965 میں بنا تھا، جب اسلام آباد بنا ہی نہیں تھا، نہ اسلام آباد کا کوئی انتظامی ڈھانچہ تھا، نہ کوئی اسلام آباد کا ڈپٹی کمشنر تھا، نہ کوئی ضلع تھا۔ تو لہذا یہ اختیارات کب ڈی سی اسلام آباد کو کس نے تفویض کیے، اس کا جواب ڈپٹی کمشنر اور چیف کمشنر اسلام آباد آج عدالت میں نہ بتا سکے۔ اس پر عدالت نے حیرانگی کا اظہار کیا، اٹارنی جنرل کو نوٹس دیا ہے، امائکس کیوری مقرر کیے ہیں اور ڈپٹی کمشنر کے خود ساختہ اختیارات 3 امپیوں کے تحت پابندی لگا دی ہے کہ اب وہ اسلام آباد میں کسی بھی شہری کے خلاف، کسی بھی آدمی کے خلاف 3 امپیوں کے تحت اختیارات ایکسرسائز نہیں کرے گا، اور ساتھ ہی چیف کمشنر پہ قدغن لگا دیے کہ وہ اب کوئی اختیارات تفویض بھی نہیں کرے گا۔ آج ہی میں نے عدالت کو یہ بھی بتایا، جس پہ عدالت نے جو ہے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا کہ شاندانہ گلزار کے موبائل ابھی تک واپس نہیں کیے گئے ہیں، جس پہ ایس ایس پی آپریشن نے کہا کہ میں جلد ہی ان کی واپسی کے احکامات جاری کر دوں گا۔ جی کوئی سوال ہیں تو میں حاضر ہوں۔ صاحب آپ کو عمران خان کے ساتھ ملنے کی اجازت؟ جی مجھے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے بہت سارے لوگ رکاوٹیں بنی ہوئے ہیں۔ آج میں نے چیف جسٹس صاحب کو آگاہ کیا کہ میں ملنا چاہتا ہوں، حکام موجود ہیں، ان کو ہدایت دے، تو چیف صاحب نے وکیل سرکار کو ہدایت کی ہے کہ میری ملاقات کل کے لیے فیسیلیٹیٹ کرا دیں۔ میں ان سے رابطہ کروں گا، اس کے بعد جو ہے کل میرا ارادہ ہے چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات کا۔ سائفر کیس کے اہم سماعت ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ کل ضمانت ہو جائے گی خان صاحب کی سائفر اور کیس اس میں سر آپ نے دائرہ اختیار کو چیلنج بھی کیا ہوا ہے، کیا وہ درخواست آپ واپس لے رہے؟ اگر آپ واپس نہیں لیتے تو کیا اسپیشل عدالت میں کارروائی آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی میں نے آپ کو بتا دیا کہ آج یہی نکتہ میں نے عدالت کو گوشگزار کیا، ہائی کورٹ کو، کہ جو یہ ریٹ ہے، ریٹ کی پینڈنسی کے ساتھ ٹرائل کورٹ کا کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے۔ عدالت نے اسے اتفاق کرتے ہوئے اس کو منع کر دیا ہے کہ یہ ریٹ کی پینڈنسی جو ہے اس کے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، آپ اپنی بیل کی پٹیشن ڈیسائیڈ کر دیں۔ سر خان صاحب کے سیل میں جس طرح پانی جاتا رہا اس دن جب رات کو بارش ہوئی ہے، تو سر اس حوالے سے چیف جسٹس صاحب آگے، یہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا کہا سر جب آپ نے ان سے یہ گزارش کی کہ ان کے ساتھ یہ مسئلہ ہو رہا ہے، ان کو شفٹ کیا جائے؟ میں نے تو اس کو آگاہ کر دیا ہے کہ یہ حالات ہیں، چھت ٹپک رہی ہے، بارش کا پانی جو ہے وہ اس کے میٹرس میں سارا جو ہے سمو گیا، تو لہذا یہ حالات ہیں پاکستان کے سابق وزیر اعظم کی۔ وہ آپ سب یہ سوچیں نا، حکومت کو کیا پڑی ہے، یہ اٹک جیل میں بزید ہے، اڈیالہ نہیں لا رہی ہے، یہاں پہ اس کو عدالتوں میں پیش ہونا ہے، اپنی ضد کر رہی ہے، درمی کر رہی ہے عدالتوں کو۔ عدالت کا حکم تھا ابو الحسنات صاحب کا کہ 30 تاریخ کو ادھر پیش کریں، وزارت قانون درمیان میں ٹپک پڑی کہ جی ہم یہ حکم کرتے ہیں کہ آپ اٹک جیل چلے جائیں۔ اٹک جیل، یہ اٹک دوسرے صوبے میں ہے، اسلام آباد ایک جداگانہ حیثیت ہے آرٹیکل 1 کے تحت، تو لہذا اسلام آباد کے مقدمات ملزمان کو پنجاب کی حکومت یا ان کے سرکاری افسران اپنے حکم ناموں سے اسلام آباد سے نہیں لے جا سکتے ہیں۔ یہ معاملہ جو ہے انشاءاللہ جلدی، یہ جو آج آرڈر ریزرو ہوا ہے اس سے فیصلہ آ جائے گا۔ پی ٹی آئی کی